अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान और लाया हूं आपके लिए 3 खबरें। आज की पहली खबर, पाकिस्तान की सबसे बड़ी तेल और गैस की प्रोडक्शन करने वाली कंपनी OGDCL ने गैस का एक नया ज़ख़ीरा दरियाफ्त किया था। उसके तमाम कैलकुलेशंस आ चुके हैं और पता लगा है इस ज़ख़ीरे में 3 अरब क्यूबिक फीट से ज़ायद गैस मौजूद है। ये गैस कब तक हमारे मेन नेटवर्क में शामिल होगी और इससे रोज़ाना कितनी गैस मिला करेगी, आज वो आपको डिटेल में बताएंगे। आज की दूसरी खबर, पाकिस्तान में गुर्दों, जिगर की पैबंदकारी समेत दीगर इंसानी आज़ा की पैबंदकारी के डॉक्टर्स, नर्सिस की शॉर्टेज है। उस शॉर्टेज को पूरा करने के लिए एक बहुत बड़े पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट का संगे बुनियाद रख दिया गया है। वो कहाँ वाक़ होगा और दीगर क्या तफसीलात हैं, वो आज मौजूद बहस रहेगा। जबकि आज की तीसरी खबर, गवादर के हमारे मच्छरों की सुनी गई है। जितने गवादर में गरीब मच्छरे ऐसे हैं जिनके पास कश्तियां तो हैं लेकिन उन पर लगाने के लिए इंजन्स नहीं है, तो वफाकी हुकूमत उनको फ्री ऑफ कॉस्ट इंजन लगा के देने जा रही है। इन इंजन्स के जरिए वो समंदर में दूर तक जाकर मछलियों का शिकार कर सकेंगे और गुर्बत से बाहर आ सकेंगे। पहले चलते हैं घोट की जिला सिंध के अंदर गुड्डू ब्लॉक है, जहां पर OGDCL ने गुज़िश्ता साल एक डिस्कवरी की थी जिससे गैस का इब्तदाई जो तखमीना था वो था 1 मिलियन क्यूबिक फीट रोज़ाना। अब उसके तमाम टेस्ट हो गए और कैलकुलेशंस के बाद ये एस्टिमेट लगाया गया है कि उस एक कुएं के अंदर 3.29 बिलियन क्यूबिक फीट गैस मौजूद है और ये गैस अगले 30 सालों तक इस कुएं से निकलती रहेगी। और ये बड़ा शैलो एक वेल है, यानी सिर्फ 790 मीटर की गहराई पर अल्लाह ताला ने हमें गैस दी है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ गहराई के ऊपर गैस है। मैं जिन इलाकों को रिपोर्ट करता हूं उनमें अब तक की सबसे करीब तरीन गैस ये निकली है सिर्फ 790 मीटर पर, वरना हमारी औसत 3-3.5 मीटर होती है और मैक्सिमम हम 4,500 मीटर तक भी गए हैं। गल्फ के ममालिक में तो अब 5,500 मीटर की गहराई पर जाके भी गैस की डिस्कवरीज हो रही हैं। तो जितनी गैस फील्ड कम गहराई में होगी उतनी आसानी से कम लागत से आपको गैस मिल जाएगी और उससे प्रोडक्शन भी जल्दी होगी। अब इस वेल से कब गैस की प्रोडक्शन स्टार्ट होगी, वो इंशाल्लाह जून 2023 के अंदर ही ये वेल पाकिस्तान के मेन गैस नेटवर्क के साथ अटैच कर दिया जाएगा और ये पाकिस्तान के घरों में, इंडस्ट्रीज के अंदर गैस मुहैया करना शुरू कर देगा। तो नाज़रीन, हमें अगर पाकिस्तान में गैस की शॉर्टेज ख़त्म करनी है तो सबसे पहले हमें गैस की चोरी और इसके अलावा गैस की लीकेजेस ख़त्म करनी होगी। माहिरीन कहते हैं कि पाकिस्तान में हज़ारों किलोमीटर का गैस का नेटवर्क है और हर 1 किलोमीटर के अंदर कम से कम 6 जगह से गैस लीक होती है, एवरेज है। तो देखिए, अगर हर 1 किलोमीटर के अंदर 6 जगह से गैस लीक हो रही है तो 1000 किलोमीटर में से कितने हजार सुराख होंगे, जॉइंट्स होंगे जहां से गैस लीक हो रही होगी, और वो खरब रुपए की गैस है और उसको प्लग करके हम पाकिस्तान में गैस की लोड शेडिंग खत्म कर सकते हैं। आइए चलते हैं आज की दूसरी अहम खबर। पाकिस्तान में जितने भी आज़ा की पैबंदकारी है उसके डॉक्टर्स की, नर्सिस की और पैरामेडिकल स्टाफ की शॉर्टेज है। तो लाहौर में पाकिस्तान किडनी लिवर इंस्टीट्यूट एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट जो शहबाज शरीफ ने अपने वज़ारत आला में शुरू किया, उसको आगे बढ़ाते हुए परवेज़ इलाही ने 3.5 अरब रुपए की लागत से एक अहम इंस्टीट्यूट का संगे बुनियाद रखा है जिसका नाम तो चौधरी परवेज़ इलाही इंस्टीट्यूट ऑफ पोस्ट ग्रेजुएट स्टडीज़ है। इस इंस्टीट्यूट के अंदर MBBS डॉक्टर्स जो फ्रेश आएंगे उन्हें स्पेशलाइज करने के लिए 17 मुख्तलिफ स्पेशलाइजेशंस के अंदर ट्रेन किया जाएगा, जिसमें बहुत आम फील्ड्स हैं। मसलन आपके लिवर ट्रांसप्लांट हैं, उसके सर्जन्स हैं, किडनी के सर्जन्स हैं, फिर बोन मैरो ट्रांसप्लांट और दीगर जो बड़े बड़े ट्रांसप्लांट्स हैं उनके सर्जन्स यहाँ तैयार किए जाएंगे। फिर इसके अलावा 10 मुख्तलिफ फील्ड्स के अंदर नर्सिस भी तैयार की जाएंगी। दुनिया भर में जो भी स्पेशलिटी होती है जहाँ उसका डॉक्टर होता है वहीं अब उसके नर्सिस भी होती हैं। पाकिस्तान में ऐसा वो उतना ट्रेंड नहीं चला, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता यही होगा कि अगर कार्डियोलॉजी का वार्ड है तो उसमें वही नर्सिस जाया करेंगी जिनकी स्पेशलाइजेशन कार्डियोलॉजी की है। नीरो के अंदर नीरो की
اسی طرح ٹرانسپلانٹ کے اندر متعلقہ ٹرانسپلانٹ کی نرسز ہوں گی تاکہ ڈاکٹر اور وہ نرسز ایک پلیٹ فارم پہ رہیں۔ اور میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ کسی بھی ہیلتھ کیئر سسٹم میں جتنے ضروری ڈاکٹرز ہیں اتنے ہی ضروری نرسز ہیں، کیونکہ ڈاکٹرز نرسز کے بغیر بالکل نہیں چل سکتے اور نرسز ڈاکٹرز کے بغیر پرفارم نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ پیرامیڈیکل سٹاف کو بھی یہاں ٹریننگ دی جائے گی اور یہ انسٹیٹیوٹ اگلے 1.5 سے 2 سال میں مکمل ہو کر ہمارے ڈاکٹرز کو ٹرین کرنا شروع کرے گا، جس کے بعد پاکستان میں اگلے 4-5 سال کے اندر جو ٹرانسپلانٹ سرجنز کی شارٹیج ہے بڑی حد تک ختم ہو جائے گی۔ ویسے اگر بات کریں تو پاکستان میں اب 8 مختلف اسپتالوں کے اندر لیور ٹرانسپلانٹ ہو رہے ہیں۔ ہم اس پہ ڈیٹیل ویڈیو کر چکے ہیں، جو لوگ دیکھنا چاہیں اسکرین پر اس کا تھمبنیل ہے، اور ویسے بھی اس لنک کے اوپر آپ کلک کر کے اس ویڈیو تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خبر۔ گوادر کے 3000 سے زائد مچھیرے ایسے تھے جن کے پاس کشتیاں تو تھیں لیکن اس میں کسی قسم کے انجنز نہیں لگے ہوئے تھے، تو وہ بیچارے بہت تھوڑی دور تک سمندر میں جا کر مچھلیوں کا شکار کر پاتے تھے، اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے ساحلوں کے اندر مچھلی کم ہے تو ان کی آمدن بھی کم تھی اور غربت سے نیچے رہتے تھے۔ تو وفاقی حکومت نے 823 ملین روپے کا ایک بجٹ ایلوکیٹ کر دیا ہے، جاری کر دیا ہے، جس کے تحت 3291 کشتیاں رکھنے والے مچھیروں کو پیسے دیے جائیں گے، جس سے وہ اپنے کشتیوں کے لیے انجنز خرید سکیں گے۔ اب تک اتنی درخواستیں حکومت کے پاس آ چکی ہیں۔ حکومت نے اس پروسیس کا آغاز جون میں کیا تھا اور شہباز شریف نے اس کو 3 مہینے میں کنکلوڈ کرنے میں کہا تھا، لیکن 6 مہینے لگ گئے۔ ہماری بیوروکریسی بہت تیز ہے، آپ تمام لوگ تو جانتے ہی ہیں۔ بالآخر اب جنوری میں جا کر وہ پروجیکٹ کنسیو ہوا ہے، اس کی تمام چیزیں طے ہوئی ہیں اور فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ بجائے صرف 2000 مچھیروں کو انجنز دینے کے اور پک اینڈ چوز کا موقع دینے کے، تمام 3291 مچھیروں کی جو درخواستیں آئی ہیں ان کو یہ چیز دی جائے گی، بلکہ انجن دیے جائیں گے۔ اس کے یا تو پیسے دیے جائیں گے یا ان کو انجن لے کے دیا جائے گا، جس کے ذریعے وہ جا کر دور تک سمندر کے اندر مچھلیوں کا شکار کر سکیں گے اور خود بھی پیسے کمائیں گے، اور جب وہ ساحل پر لا کر مچھلیاں دیں گے تو پاکستان کے اندر اور اسپیشلی گوادر میں مچھلیوں کی انڈسٹری فروغ پائے گی۔ پھر سی پیک کے اندر جو پلان کے ساتھ ساتھ یہاں پر کولڈ سٹوریج ہیں یا پروسیسنگ کے پلانٹس ہیں، وہاں پر زیادہ مچھلیاں جب آئیں گی تو روزگار کے ساتھ پاکستان کی مچھلیوں کی اور آبی حیات کی ایکسپورٹس میں بھی اضافہ ہوگا۔ یہاں حکومت کو ایک چیز اور انشور کروانی چاہیے تھی کہ جن لوگوں کو یہ انجنز دیے جا رہے ہیں وہ تو فری آف کاسٹ دیے جا رہے ہیں، ان سے کوئی پیسہ کوئی چیز نہیں لی جائے گی، لیکن ان لوگوں نے آگے جن لوگوں کو اپنی کشتیوں پر ہائر کیا ہے یا کرنا ہے تو ان کی بھی ایک کم از کم تنخواہ طے کر دی جائے، ان سے ایک ایفیڈیوٹ لے لیا جائے، ان کو اخلاقاً باؤنڈ کیا جائے کہ جناب اب آپ باقی لوگوں کا استحصال نہیں کریں گے۔ ہمارے المیہ یہ بھی ہے کہ یہاں جس طبقے کو کوئی مراعات ملتی ہیں وہ اپنے سے نیچے والے کا استحصال شروع کر دیتا ہے، تو اس استحصال کو روکنا بھی ہماری صوبائی حکومت وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ لیبر لاز کو امینڈ کرنے کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کو بھی چیزیں دیں ان کو آگاہی دیں کہ آپ نے اپنے ساتھ جانے والے ملازمین کو، ہیلپرز کو کم از کم 25-30 ہزار روپے ماہانہ دینا ہے۔ روزانہ 1000 روپیہ دیں گے تو تب بھی اس کا چولہا بہت اچھا نہیں چلے گا، بڑی مشکل سروائیو کرے گا۔ تو اب حکومت نے آپ کو اتنی مہنگی چیز یعنی 2.5 لاکھ روپے کا ایک انجن دیا ہے، تو آپ اس کے بعد صرف لوگوں کو اچھی تنخواہ دیں، ان کا خیال رکھیں۔ اسی چیز کو آپ بڑھائیں گے تو ملک کے اندر لوگوں کی ورکیبلٹی بہتر ہوگی اور ہم ایک خوددار قوم کے طور پر، مضبوط قوم کے طور پر دنیا میں سر اٹھا سکیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔